मेरे अजीज़ हमवतनों और मेरे प्यारे तुलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। दारुल-क़म गुलशन ब्रांच से मिस सादिया आपके साथ हैं। पाकिस्तान का 74वां यौम आज़ादी, पाकिस्तान की कहानी मिस सादिया की ज़बानी। ये सूरज इस सितारों का जहां कोई नहीं देगा, ज़मी खोई तो तुमको अमा कोई नहीं देगा। वतन ये मिट गया तो तुम भी मिट जाओगे नादानो। इसको ज़िंदगी समझो, इसी को ज़िंदगी मानो, कि पाकिस्तान से बाहर तुम्हारा कुछ नहीं यारो, कि पाकिस्तान से बाहर हमारा कुछ नहीं यारो। मेरे अजीज़ तुलबा और तालिबात, हम इस वीडियो में ये देखेंगे कि पाकिस्तान कैसे बना, पाकिस्तान का नज़रियाती तशख़्ख़ुस क्या है। पाकिस्तान की बुनियाद दो कौमी नज़रिए से वजूद में आती है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने वाज़ेह अल्फाज में फरमा दिया था कि इस्लाम और हिंदू धर्म दो अलग मज़ाहिब ही नहीं, दरअसल दो मुख्तलिफ निज़ाम हयात हैं। हिंदू और मुसलमानों के बारे में सोचना कि वे मिलकर मुश्तरका कौमियत कायम कर सकेंगे सरासर गलत है। 1600 ईस्वी में लंदन के कुछ ताजरों ने मलका बरतानिया से इजाज़त के बाद बर्र-ए-ज़ग़ीर में तजारत शुरू कर दी। मुग़ल हुक्मरानों ने इन ताजरों को मराद देकर उन ताजरों को बर्र-ए-ज़ग़ीर के कुछ हिस्सों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। बहुत कम वक्त में पूरा बर्र-ए-ज़ग़ीर उनके कब्ज़े में आ गया। 10 मई 1857 को मीरठ के मुकाम पर हिंदू और मुसलमान मिलकर अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग लड़ते हैं। और इस जंग के दौरान बहुत तबाही पैदा होती है। मुसलमान तालीमी, समाजी, माशरती जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों के साथ बहुत बुरा सलूक किया जाने लगा, क्योंकि मुसलमान इस जंग में पेश थे। हिंदुओं को मराद दी जाने लगी और मुसलमानों का इस्तेसाल शुरू हो गया। इनके हुकूक को हर सतह पर कुचला जाने लगा। जगह जगह तालीमी और समाजी तौर पे उनको बहुत पीछे धकेल दिया गया। इस जंग के बाद ही सर सैयद अहमद खान का रोल शुरू होता है। मुसलमान इन तमाम हालात से गुजर के बहुत ही बुरे हालात में अपना गुजारा करते हो और इस दौरान आखिरी बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र की हुकूमत का ख़ात्मा होता है और मुग़ल हुकूमत का ख़ात्मा होता है। सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों को तालीम की तरग़ीब दी। उनकी नुमाया खिदमत में अलीगढ़ कॉलेज का क़याम, अगरचे सर सैयद ने मुसलमानों को सियासत से अलग रहने का मशवरा दिया था। उर्दू ज़बान को बहैसियत कौमी ज़बान के तरवीज का सर सैयद अहमद ख़ान का मंसूबा था, मगर उसके ख़िलाफ़ हिंदू खड़े हो गए। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में भी हिंदुओं ने इसके ख़िलाफ़ इस चीज़ के लिए बगावत की कि यहाँ की ज़बान उर्दू नहीं होनी चाहिए। सर सैयद अहमद ख़ान ने हिंदू और मुसलमानों के दरमियान फ़र्क को मिटाने की बहुत कोशिश करी, मगर वो उसमें नाकाम रहे। सर सैयद अहमद ख़ान पहले मुसलमान लीडर थे जिन्होंने बर्र-ए-ज़ग़ीर में दो कौमी नज़रिए की इस्तिलाह पेश करी। ये सिलसिला रुका नहीं। सर सैयद अहमद ख़ान के बाद अब्दुल हलीम शरर, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, चौधरी रहमत अली, अल्लामा इक़बाल, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दो कौमी नज़रिए की तौसीक़ की। सर सैयद अहमद ख़ान की खिदमत में मोहम्मदन कॉलेज का क़याम। इन हालात के पेश नज़र मुसलमानों को सियासी नुमाइंदगी की ज़रूरत महसूस की जाने लगी। 1906 में मुसलमान रहनुमाओं का वफ़द शिमला में वाइसरॉय से मिलता है और जुदागाना इंतख़ाबात का मुतालबा करता है। 7 सितंबर 1906 को मुस्लिम लीग कायम होती है और सर आगा खान और सैयद हसन बिलग्रामी इसके पहले सदर और जनरल सेक्रेटरी मुंतखब होते हैं। 1913 वो तारीख सन है जिसमें कायद-ए-आज़म मुस्लिम लीग में शामिल होते हैं। कायद-ए-आज़म कांग्रेस छोड़ के मुस्लिम लीग का हिस्सा बनते हैं और कायद-ए-आज़म हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के लंबरदार के तौर पर सामने थे। 1916 में मुआहिदा लखनऊ होता है। उसके बाद बेशुमार बगावतें फूट पड़ती हैं और उसके तहरीक खिलाफत 1919 में ही वजूद में आती है। तहरीक खिलाफत में मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली का किरदार सामने आता है। 1919 में तहरीक खिलाफत शुरू होती है। उसके बाद वो पूरे मुल्क में बेतहाशा बगावतें और मुसलमानों को बेदरेक मौत के घाट उतारा जाता है। सन 1919 में ही रोल एक्ट नाफिज कर दिया जाता है। इसी दौरान एक ऐसा सानहा पेश आता है जो कि एक तारीख रकम करता है और वो है वासानिया, जिसमें मुसलमानों को बेदरेक मौत के घाट उतारा जाता है, उनके ऊपर फायरिंग की जाती है और वो सानिया था
سانحہ جلیانوالہ باغ، اس میں مسلمانوں کو بے دریغ مارا جاتا ہے، اور اس کے ٹھیک 1920 اور 22 میں تحریک عدم اعتماد انگریزوں کے خلاف لائی جاتی ہے۔ اسی کے فوراً بعد سن 1928 میں قائد اعظم اپنے 14 نکات پیش کرتے ہیں۔ ان 14 نکات کے ذریعے 2 قومی نظریوں کو تقویت ملتی ہے، اور اس کے بعد علامہ اقبال 1930 میں خطبہ الہ آباد میں الگ مملکت کا مطالبہ کرتے ہیں۔ 1930 میں علامہ اقبال نے اپنے مشہور خطبہ الہ آباد میں مسلمانوں کی الگ ریاست کو مسلمان کے تمام مسائل کا حل قرار دیتے ہیں۔ اگلے سال گول میز کانفرنس میں علامہ اقبال پھر مسلمانوں کے لیے الگ ریاست کا مطالبہ کرتے ہیں۔ 1933 میں چودھری رحمت نے ایک پمفلیٹ میں پاکستان کا نام تجویز کرتے ہیں۔ ان تمام صورتحال سے دل برداشتہ ہو کے قائد اعظم انگلستان چلے جاتے ہیں۔ سن 1934 میں علامہ اقبال کی درخواست پر واپس ہندوستان آتے ہیں اور اپنی تمام زندگی مسلمانوں کے لیے وقف کر دیتے ہیں۔ سن 1937 میں عام انتخاب منعقد ہوتے ہیں، جس میں کانگریس جیت جاتی ہے اور مسلمان اپنے حقوق سے محروم ہو جاتے ہیں۔ سن 1940 23 مارچ سن 1940 جس میں مسلم لیگ کا اجلاس منٹو پارک میں منعقد ہوتا ہے، جس میں مولوی فضل الحق قرارداد پیش کرتے ہیں۔ قائد اپنے خطبے میں فرماتے ہیں، پاکستان کی بنیاد 2 قومی نظریے سے وجود میں آتی ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے واضح الفاظ میں اسلام اور ہندو طرف محض 2 مذہبی نہیں، درحقیقت 2 مختلف نظام حیات ہیں۔ ہندو اور مسلمانوں کے بارے میں یہ سوچنا کہ وہ مل کر مشترکہ قومیت قائم کر سکے سراسر غلط ہے۔ 40 پہ کرپس مشن آتا ہے، جس کو قائد اعظم اور گاندھی دونوں ہی مسترد کر دیتے ہیں۔ سن 1944 میں لال گوپال اچاری مسلمانوں کے الگ وطن کے مطالبے کو تسلیم کرتے ہیں، اور مگر گاندھی جی متحدہ ہندوستان پڑے رہتے ہیں۔ جناح الگ وطن کا مطالبے میں قائم رہتے ہیں۔ اب ہندوؤں اور مسلمانوں کے راستے واضح طور پہ الگ ہو چکے ہیں۔ سن 1945 میں شملہ کانفرنس منعقد ہوتی ہے۔ جواہر لال نہرو ہندوؤں کے رہنما اور ستارہ سنگھ سکھوں کے رہنما ہوتے ہیں، مگر یہ دونوں متحدہ ہندوستان پہ اڑے ہوئے ہیں، جبکہ قائد اعظم کا الگ وطن کا مطالبہ ہے، اور بقول ان کے کہ شملہ کانفرنس جو ہے قائد اعظم کی وجہ سے فیل ہوئی۔ اب آتا ہے 1945-46 کے عام انتخابات کا دور۔ یہ وہ دور ہوتا ہے جس میں مسلمان پرجوش انداز میں الگ وطن کا مطالبہ کرتے ہیں اور بھاری اکثریت سے جیتتے ہیں۔ مرکزی اور صوبائی حکومت میں تمام نشستوں پر مسلمانوں کی فتح کے جھنڈے گاڑ دیے جاتے ہیں، اور اکثریت علاقوں میں مسلمانوں کی فتح ہوتی ہے، اور باقی تمام جماعتیں مسلم لیگ سے ہار جاتی ہیں۔ اور اس وقت مسلمانوں کا جوش و خروش دیدنی تھا، مگر اس کے ساتھ ساتھ ہندوؤں اور سکھوں میں بے چینی پائی جاتی ہے، اور وہ مسلمانوں کے خلاف محاذارہ ہو جاتے ہیں۔ 1945 کے انتخابات کے بعد 1946 کا کابینہ مشن پلان آتا ہے، جس کے تحت ہندوؤں نے یہ پلان بنایا تھا کہ اگر مسلمان اس کو مسترد کر دیں گے تو پورے ہندوستان پہ ان کی حکومت ہوگی، مگر قسمت سے قائد اعظم نے اس کو مسترد نہیں کیا اور اس کو منظور کر لیا، اور ہندوؤں کا یہ پلان ناکام ہو جاتا ہے۔ اور 1946 میں مسلمان یوم راست کا اقدام اٹھاتے ہیں۔ 16 اگست 1946 میں یوم راست کا اقدام ہوتا ہے، جس کے تحت مسلمانوں نے انگریزوں کے دیے ہوئے تمام خطابات واپس کر دیے اور جگہ جگہ مظاہرے شروع۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو وائسرائے بنا کر ہندوستان بھیجا جاتا ہے۔ 20 فروری 1947 کو اس بات کا اعلان کیا جاتا ہے کہ برصغیر سے برطانوی راج ختم کر دیا جائے گا۔ اس اعلان کے ساتھ ہی پورے برصغیر میں فرقہ وارانہ فسادات پھوٹ پڑتے ہیں۔ 3 جون سن 1947 کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن تقسیم ہند کا اعلان کرتا ہے۔ اس منصوبے کے تحت پنجاب اور بنگال کی تقسیم کی جائے گی۔ تقسیم کی ذمہ داری ریڈ کلف کی لگائی جاتی ہے، جو کہ اس کو متنازع طور پہ حل کرتا ہے۔ ان تمام عوامل کے پیش نظر 14 اگست سن 1947 کو پاکستان کا عمل قیام میں آتا ہے اور 15 اگست کو بھارت کا۔
اس کے بعد بے دریغ قربانیوں کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اور لوگ ہجرت کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور پاکستان کی طرف ہجرت کرنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کے خوابوں کی سرزمین کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا، ہے جرم اگر وطن کی مٹی سے محبت، یہ جرم سدا میرے حسابوں میں رہے گا۔